अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम। एक अहम मसले पर मैं ये वीलॉग कर रहा हूँ। बड़ा सेंसिटिव है ये मसला। पाकिस्तान के दिफा से इसका ताल्लुक़ है और मैं इब्तिदा में ये बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि पाकिस्तान के लोगों को, 22 करोड़ पाकिस्तानियों को अपनी मुसल्लह अफ़वाज के एक-एक वर्ड पर यकीन है, उनकी सलाहियतों पर एतमाद है और पूरी कौम ये बात यकीन रखती है कि पाकिस्तान की अफ़वाज जो हैं, चाहे वो एयर में हैं, ज़मीन पे हैं या हमारी बहरिया है, पाकिस्तान की हिफाज़त मुकम्मल तौर पे कर सकती है, उसकी कैपेबल है और हिफाज़त करने के जज़्बे से सरशार है। हैविंग सेड दैट, मैं बहुत ही जो एक इम्पॉर्टेंट इवेंट हुआ आज से तकरीबन 5, 6, 7 दिन पहले, उस पर मैं बात करना चाहता हूँ। एक फ्लाइंग ऑब्जेक्ट ये कहा गया कि वो भारत से उड़ा है और वो पाकिस्तान में 124 किलोमीटर अंदर आया है और मियाँ चन्नू के नज़दीकी इलाके में गिरा। जिस वक़्त ये वाक़या हुआ, जिस वक़्त ये मिज़ाइल गिरा, उसके मुख्तलिफ़ जो हिस्से थे वो गिरे जाके एक दूसरे से दूर, यानी मुख्तलिफ़ जगहों पे गिरे, तो हमें फ़ौरी तौर पर वीडियोज़ वसूल हुई। लोगों ने अपने बनाई मोबाइल फ़ोन से वीडियोज़ और वो चैनल्स को भेजा। हमारे पास भी वो आई वीडियो, हमने उसको नहीं चलाया क्योंकि हम ये बिलीव करते हैं कि डिफेंस से रिलेटेड कोई भी जो स्टोरी हो, वो आईएसपीआर का रिएक्शन, आईएसपीआर से पूछने, उनसे पूरी तरह जांच करने के बाद ही हम देंगे, इसलिए कि ये बहुत ही नाजुक और हसास मामलात होते हैं और इसमें हमें स्पेकुलेशन नहीं करनी चाहिए। अब जब आईएसपीआर ने इसको अपने तरीके से देखा और जब उनके पास पूरी इन्फॉर्मेशन हुई, तो इस वाक़े के 2 दिनों के बाद डीजी आईएसपीआर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया, सारी उसकी तफ़सील आपको पता है कि ये हरियाणा से ये उड़ा, सरसा एक जगह है हरियाणा की, वहाँ से ये उड़ा और तकरीबन इसने 102 किलोमीटर भारत के अंदर ट्रैवल किया, 124 किलोमीटर पाकिस्तान के अंदर ट्रैवल किया, मियाँ चन्नू के नज़दीक आके गिरा और इस पर भारत से कहा गया कि वो अपनी पोजीशन इस पे एक्सप्लेन करे कि ये सब कुछ क्या है। और ये मैं मुख्तसरन बता रहा हूँ कि जो नटशेल जो निकला इस सारी गुफ्तगू का, उसमें ये था कि शायद ये कोई मिसफायर हुआ है, शायद उन्होंने कोई तजुर्बा किया है जो कामयाब नहीं हुआ, कोई उनका जो मिसाइल है वो अपने पैथ से वो जो था वो उससे हट गया, किसी मैल फंक्शनिंग की वजह से, किसी तकनीकी खराबी की वजह से वो यहाँ पर आकर गिरा। ये भी कहा गया डीजीआईएसपीआर की तरफ से कि इसको गिरा दिया गया। लेकिन मैं इंडियन मीडिया को मॉनिटर कर रहा हूँ, इंडियन सोशल मीडिया को मॉनिटर कर रहा हूँ, फिर मेरी कुछ डिफेंस एनालिस्ट से भी बात हुई। ये मामला इतना सादा नहीं है और हमारी जो मुसल्लह अफ़वाज हैं, जो डीजीआईएसपीआर हैं, ये मुझे लगता है कि उन्हें मज़ीद जो कई सवालात जन्म ले रहे हैं, जो उठ रहे हैं लोगों के ज़हनों में, उनके जवाबात उनको देने चाहिए। क्योंकि अगर हम भारत की बात सुनते हैं और इंडिपेंडेंट बहुत सारे जो डिफेंस एनालिस्ट हैं, तो वो इस बात को डिसमिस करते हैं कि ये कोई मैल फंक्शनिंग थी। वो ये कहते हैं कि ये उन्होंने एक तजुर्बा किया, उसकी एक वजह ये हो सकती है शायद कि वो पाकिस्तान का जो एयर डिफेंस है उसको टेस्ट करना चाहते थे। वो ये देखना चाहते थे कि हम कहाँ तक पाकिस्तान के अंदर जा सकते हैं और पाकिस्तान के पास कौन सी डिफेंस इस वक्त टेक्नोलॉजी है, क्या किस तरीके से वो हमें रोक सकते हैं। तो एक जो बड़ा सवाल जो हमारे जो आईएसपीआर को अगर वो इसका जवाब देंगे तो लोगों के ज़हनों से शकूक दूर होंगे, वो ये है कि क्यों जो कि 124 किलोमीटर ये पाकिस्तानी टेरिटरी के अंदर ये जो है ऑब्जेक्ट जो है, ये जो ब्रह्मोस मिसाइल है, ये ट्रैवल करता रहा। अगर आप इसका पैथ देखें नक्शे में, तो ये हरियाणा सरसा से उड़ता है, 102 किलोमीटर इंडिया के अंदर ट्रैवल करता है, फिर पाकिस्तानी टेरिटरी में आता है और 90 डिग्री का कर्व लेके ये मियाँ चन्नू मुल्तान की तरफ जाता है और वहाँ पर ये गिरता है। 124 किलोमीटर का फासला पाकिस्तान के इलाके के अंदर करता है, 3 मिनट और 24 सेकंड पाकिस्तान के इलाके में रहता है। इतना डीप वो कैसे घुस आया? और ये तो ठीक है कि जहाँ पर वो गिरा वहाँ पर कोई बड़ी आबादी नहीं थी, लेकिन जो हमारा शोरकोट रफ़ीकी एयर बेस है, वो उस इलाके से चंद किलोमीटर के फासले पर है और ये हमारा बहुत अहम बेस है क्योंकि ये कम्बैटेड जो हमारी जो फोर्स है, हमारे जो प्लेन्स हैं, वहाँ पर जो स्टेशन है, वो वहाँ से चंद किलोमीटर के फासले पर है। तो एक सवाल ये उठता है, बड़ा सवाल,
کہ 124 کلومیٹر اس کو اڑنے کی اجازت کیوں دی گئی؟ یہ تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ اس پر کوئی وار ہیڈ ہے، کیونکہ برہموس جو ہے وہ نیوکلیئر وار ہیڈ کے ساتھ ٹریول کر سکتا ہے. جو ٹریک کرنے والے تھے ان کو تو یہ نہیں پتا تھا کہ اس کے اوپر کوئی وار ہیڈ لگا ہوا ہے. تو ایک بڑا سوال ہے کہ 124 کلومیٹر وہ پاکستان کے اندر آیا، اس نے جو کرو لیا، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ کسی تکنیکی خرابی کی وجہ سے نہیں ہے، کیونکہ جب آپ میزائل کو اڑاتے ہیں تو فائر کرتے ہیں تو اس کے اندر آپ ایک سافٹ ویئر کے ذریعے آپ اس میں ایک پروگرام بھرتے ہیں، اور اس میں کس جگہ پر اس نے جانا ہے، کیسے اس نے ٹریول کرنا ہے، آپ پوری طرح اس کو وہ فیڈ کرتے ہیں اور وہ اس کے مطابق جا کے ہٹ کرتا ہے. تو 124 کلومیٹر اس نے ٹریول کیا، تو ہم نے اسے کیوں نہیں گرایا؟ 124 کلومیٹر 50 کلومیٹر کے بعد کیوں نہیں گرا دیا گیا؟ 100 کلومیٹر کے بعد کیوں نہیں گرا دیا گیا؟ اور کلیم یہ ہے کہ اس کو گرایا نہیں گیا، کلیم یہ ہے کہ خود اس نے وہ گرا آ کے. تو یہ بڑا اہم سوال ہے. اگر ہمارے ڈیفنس سسٹم میں مزید اس کو سٹرینگتھن کرنے کی ضرورت ہے تو پاکستانی قوم کو بتانا چاہیے. اس انسیڈنٹ کو سامنے رکھ کے اگر ہماری افواج کو، ہماری فضائیہ کو فنڈز کی ضرورت ہے تو ہمیں اپنا پیٹ کاٹ کر وہ فنڈز دینے چاہیے. ہم ایک ہاسٹائل اینیمی ہمارے پاس ہے نیبر کے طور پر، جو ہمارے سروائیول کو بھی پسند نہیں کرتا. تو اگر 124 کلومیٹر ان کا ایک برہموس میزائل جو کہ نیوکلیئر وار ہیڈ لے جا سکتا ہے وہ پاکستان کے علاقے میں آیا اور 3.5 منٹ تک ہم اسے گرا نہیں سکے، تو یہ ایک بڑا سوال ہے. ہمیں DGISPR صاحب نے تو کہا کہ ہم نے گرایا، لیکن جو انڈین میڈیا وہ یہ پروپیگنڈا کر رہا ہے کہ اس کو گرایا نہیں گیا، یہ تو خود جو اس کا یہی پاتھ تھا اور یہی اس نے کرنا تھا. اور وار ہیڈ اس لیے نہیں لگایا گیا تھا اس کے اوپر کیونکہ ابھی کوئی کسی ٹارگٹ کو ہٹ کرنا مقصد نہیں تھا، شاید ایک پیغام بھیجنا ضروری تھا. پاکستان کا جو ڈیفنس سسٹم ہے اس کو ٹیسٹ کرنا شاید ضروری تھا. بڑا اہم سوال. دوسرا، یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی گئی یا کہا گیا کہ اب اس کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ ہم فائنڈ آؤٹ کر لیں گے، وہ کس چیز کا بنا ہوا ہے وہ ہو جائے گا، ریورس انجینئرنگ ہو جائے گی. کیسے ہو سکتی ہے؟ اگر آپ اس کو دیکھیں تو جو ویڈیوز ہمیں نظر آئیں، جو بتایا گیا کہ کیا کچھ ہوتا ہے. ایک انجن ہوتا ہے، ایک کیمرہ ہوتا ہے، پھر ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے، وہ ایک میٹل ہے. تو اس کا جو کیمرہ تھا وہ بھی تباہ ہو گیا، پھر اس کے بعد جو اس کا انجن تھا وہ بھی تباہ ہو گیا، اس کا جو سافٹ ویئر ہے، جو کمپیوٹر، جو اس میں ہارڈ ڈرائیو تھی وہ بھی تباہ ہو گئی. وہ تو ٹوٹلی ڈسٹرائڈ ہے. اس سے آپ کیسے کوئی ریورس انجینئرنگ کر سکتا ہے؟ کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو ہمیں بیسیکلی ایک ایسا واقعہ کیا انڈیا نے، اس کے بعد ہمیں اس کو انالائز کرنا ہے، اور اس کے بعد اگر ہماری کسی جگہ پر ڈیفنس سسٹم کو سٹرینگتھن کرنے کی ضرورت ہے تو ہمیں وہ بالکل اس پر ہمیں عمل درآمد کرنا چاہیے. ہمارے پاس جو کیپیبلٹی ہے اس طرح سے جو ایئر ٹو گراؤنڈ یا گراؤنڈ ٹو گراؤنڈ جو میزائل جو مارے جاتے ہیں، اس کے لیے ہمارے پاس جو اس وقت جو ٹیکنیکل وہ ہمارے پاس سارا چائنیز ایکوپمنٹ ہے. وہ اس سے برہموس سے بظاہر جو فگرز ہیں اس میں وہ اس کو کمپیٹیبل ہمیں نظر نہیں آتا، لیکن حقیقت کیا ہے قوم کو بتانا چاہیے. یہ بڑے سوالات ہیں، اور آج کل ہر ہاتھ میں ٹیلی فون ہے اور ہر طرح کی ویڈیوز اویلیبل ہیں. تو اگر سوالوں کے جواب نہ آئیں تو پھر اس سے بہت زیادہ جو جیسے آرمی چیف نے کہا کہ گمراہ کن انفارمیشن جو ہے وہ اداروں پر ٹرسٹ کو کم کرتی ہے. تو پاکستان کے جو ادارے ہیں، پاکستان کے لوگ ان پر مکمل اعتماد کرتے ہیں، اور ہم تصور بھی نہیں کر سکتے کہ وہ ہمارے ساتھ کبھی کوئی غلط بیانی کریں گے یا کسی بات کو چھپائیں گے. لیکن اگر کہیں پر کوئی کمزوری ہے اس طرح کی کہ جس کو مزید سٹرینگتھن کرنے کے لیے مزید فنڈنگ کی ضرورت ہے، مزید ایکوپمنٹ کی ضرورت ہے، تو وی شوڈ بی ویری اپ فرنٹ، کیونکہ پاکستان کی قوم اپنی افواج کے ساتھ کھڑی ہے. اور یقین کریں جتنا بھی اپنا پیٹ کاٹنا پڑے اپنے دفاع کو مضبوط بنانے کے لیے پاکستانی وہ کر گزریں گے. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اور میں امید کرتا ہوں کہ ضرور اس حوالے سے کوئی قوم کو اعتماد میں لے گا، اور انشاءاللہ پاکستان کا دفاع جو ہے وہ ناقابل تسخیر ہاتھوں میں ہی رہے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.